बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान और आज की वीडियो हम किसी और इशू पर नहीं करेंगे बल्कि मैं बात करूंगी मेरी और अपने जैसी उन तमाम तर सहाफ़ियों की जो कि वॉर, डिफेंस, कॉन्फ्लिक्ट, फॉरेन अफेयर्स या इस तरह के मामलात से मुंसलिक है और रिपोर्ट करती हैं। और वो साल से ख़ुद मुझे शायद 18 साल मुकम्मल हो चुके हैं इस जून में 2021 में, और अब ये 19वां साल जारी है। मगर क्या वजह है कि हमेशा जब भी कोई बंदा पाकिस्तान के लिए बात करता है, वो पाकिस्तान के साथ मुखलिस है, उसके ऊपर लान तान गालियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। और कहीं और से नहीं, उसको या तो हमारी सहाफ़ती बरादरी में से कोई बंदा उसको उठाता है, चिंगारी लगाने की, आग लगाने की कोशिश करता है, जैसे पहले मेरे साथ मंसूर अहमद खान कर चुके हैं। अपने आप को बड़ा मायनाज़ एंकर वो कहते हैं, लेकिन मुझसे ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह जवाब उनको मेरे उन भाइयों ने दिया जो सोशल मीडिया पर मौजूद थे। यहाँ पर अब बात आती है उन लोगों की जो पाकिस्तान से भागे हुए हैं, पाकिस्तान की स्टेट को गालियाँ देके, पाकिस्तान की स्टेट को बुरा भला कह के, बल्कि पाकिस्तान को बुरा भला कह के। वो लोग कभी हॉलैंड में हैं, कोई यूके में है, कोई किस मुल्क में है, कोई फ्रांस में है, और उनका काम क्या है कि उन्होंने वहाँ से बैठकर भी पाकिस्तान को गालियाँ देनी हैं, इदारों को गालियाँ देनी हैं, और ऐसी ऐसी गालियाँ देनी हैं कि शायद गालियाँ भी परेशान हो जाएं कि हमें कहाँ पर कि कौन सा इतना सुनहरा दिमाग है जो हमें बैठ के बना रहा है। मेरे साथ ये सब कुछ इसलिए हुआ, सिर्फ मुझसे पहले जवेरिया सदीक के साथ होता रहा। एक बहुत 2018 से वो इस तमाम तर गालियों को, इन तमाम तर ऑनलाइन हरासमेंट कैंपेन्स को बर्दाश्त कर रही है। मेरे साथ ये सिलसिला हुआ, और यही एलिमेंट्स जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, ये उन तमाम तर गालियों को, उन तमाम उसकी ज़ाती ज़िंदगी में जिसका उनको कख पता नहीं है, और अपने से कहानियाँ बनाकर उन्होंने एक खातून सहाफ़ी के साथ ये हरकत शुरू की। मेरे साथ ये सिलसिला ज़्यादा तब शुरू हुआ कि जब मैंने अफ़गानिस्तान से रिपोर्टिंग शुरू की, और पाकिस्तान से मैं वाहिद वहाँ पर ख़ातून थी, और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर कुछ एलिमेंट्स को शायद बहुत नागवार गुजरा कि मैंने वहाँ से एक बेबाक रिपोर्टिंग क्यों की है, बग़ैर डरे रिपोर्टिंग क्यों की है। और मैं आज आपको ये भी बता दूं कि इस मामले में मुझे इवन अफ़गानिस्तान से भी, अफ़गानिस्तान के कुछ सहाफ़ियों ने भी लाइव थ्रेट्स दिए, और ट्विटर पर उन्होंने वो थ्रेट्स पोस्ट की। बाद में फिर वो कुछ डिप्लोमेट्स की या एम्बेसीज़ की मुदाखलत की वजह से उन्होंने वो ट्वीट्स डिलीट की, क्योंकि हमने इन राइटिंग दे दिया कि ये ज़िम्मेदार होंगे अगर हमें कुछ हुआ। अब यहाँ पर बात आती है कि अफ़गानिस्तान से क्या मसला है किसी को। जब हम वहाँ थे, हम जो देखते थे हम वो रिपोर्ट करते थे। अगर कोई वहाँ पर सहाफ़ी एजेंडा ड्रिवन सहाफ़त के लिए गया है पाकिस्तान से, तो उसके साथ मेरा कोई वास्ता नहीं था। हमारी तरफ से पाकिस्तान से मेरे एक और साथी थे जो इंडियन टेलीविज़न के लिए काम करते हैं, वो उनके लिए काम कर रहे थे। एक और दूसरे सहाफ़ी थे एजाज सैयद भी, वो जियो के लिए काम कर रहे थे। मैंने कभी किसी के काम में दखल अंदाजी नहीं की। न अनस मलिक जो कि वियॉन के लिए काम करते हैं, न मैंने उनके काम में कभी दखल अंदाजी की, ना मैंने एजाज के काम में, और विकास शाह जो खैबर टेलीविज़न के लिए गए थे, ना मैंने कभी उनके काम में दखल अंदाजी की। कुछ और सहाफ़ी भी आए, उनके अपने इश्यूज़ थे, वो चले गए जल्दी, 2-3 दिन रहकर चले गए, मुझे नहीं पता। लेकिन हम अनस 3 माह गुजार कर आए वहाँ पे, एजाज, मैं और विकास, हम लोग उनसे जल्दी आ गए। बात यह है कि आपको कौन सी चोट मैंने पहुंचाई है, कौन सी तकलीफ पहुंचाई है, माँ सिवाय इसके कि मैं जो देखती थी वो रिपोर्ट करती थी, और उसमें कोई ट्विस्ट या एंगल देना मेरा काम नहीं था। अगर मेरे साथी अपना काम कर रहे हैं तो मैं अपना काम कर रही थी। मैंने वहाँ से देखा तालिबान ने ख़वातीन पर हाथ नहीं उठाया, प्रोवोकेटिव उनके ऊपर चीज़ें होती थी, फिर भी उसके बावजूद वो उल्टा हमें रिक्वेस्ट करते थे कि नहीं, आप हमारी ख़वातीन की वीडियो ना बनाएं। इनके जहनों पर 20 साल काम हुआ है, एक दिन हो गई हमारी तरफ पलट कर आ जाएंगे। हमने नहीं किया ऐसा कुछ। वो ख़वातीन उस दिन उनको वहाँ भी देखी जा सकती थी फॉल ऑफ काबुल के वक्त कि वो थूक फेंक के जाती थी उन पर, और ना उनको किसी एक अमरीकी खातून ने गालिबन ये भी रिपोर्ट किया कि उनको ज़बरदस्ती बुर्का उड़ाया गया। बिल्कुल ये इंसिडेंट हुआ, मगर वो एक इंडिविजुअल एक्ट था। उसके ऊपर तालिबान की काबुल मेन एडमिनिस्ट्रेशन ने माजरत भी की उनसे, और उन्हें कहा गया कि हम ज़बरदस्ती किसी का मुंह कवर नहीं करा सकते, ना हमारा ये काम है। जिस खातून ने खुले मुंह काम करना है वो खुले मुंह ज़रूर काम करे। अलबत्ता अफ़गानिस्तान में तमाम लड़कियां पहले भी सर ढकती थी, अभी भी वो सर ढक रही हैं स्कार्फ से, हिजाब से, हमें कोई मसला नहीं है। यहाँ मसला कुछ ताजिक बच्चियों को हुआ, उन्होंने बुरके को जलाया, आग लगाई है। रिसेंटली अभी मुझे पीटीवी के एक मॉर्निंग शो में बुलाया गया एज की नोट स्पीकर, और उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने वही वाक़यात बताए कि मुझे जो सबसे बड़ा मसला था वो ये था कि कुछ अफ़गान मेरे दोस्त खफा होते थे कि तालिबान का अगर वो कोई अच्छा भी काम करे तो मत बताओ। और इसमें ट्विटर पे बहुत से लोग वो मौजूद हैं जो अभी भी ये कहते हैं कि अगर तालिबान कोई अच्छा काम करे तो मत बताओ, लेकिन अगर कोई वो गलत काम करे तो उसको ज़रूर बताओ, बल्कि उसको फैला दो सोशल मीडिया पे।
یہ میں نے انٹرویو دیا، میں نے اس کا حوالہ بھی دیا. میں خود پشتون ہوں، اگر میں دوپٹہ یا چادر نہیں کرتی تو مجھے کس نے حق دیا ہے کہ میں اسی دوپٹے یا چادر یا برقعے کو جلا دوں؟ ایک خاتون اٹھ کے پاکستان کی کہتی ہیں کہ برقعہ ہمارے کلچر کا حصہ نہیں ہے. آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ پاکستان کے ٹرائبل ایریا میں 100% خواتین جو ہیں وہ یا چادر پہنتی ہیں یا برقعہ پہنتی ہیں، یا ان کا سر ڈھکا ہوتا ہے. میری فیلڈ ایسی ہے، سال ہر سال سے میں اس فیلڈ میں ہوں. میں نے پہاڑوں کا سفر کیا ہے، میں نے صحراؤں کا بھی سفر کیا ہے، میں نے اتنا مشکل کام کیا ہے کہ جو شاید مرد بھی نہ کر سکیں، اور آئی ایم پراؤڈ آف اٹ. مجھے اس میں کوئی کسی قسم کی شرم نہیں ہے. پھٹے ہوئے جوتے بھی ہوتے تھے، پھٹے ہوئے سم ٹائمز آپ کی حالت بری ہوتی ہے، پر فیشن میں جو ہے وہ اٹینشن نہیں پھرتے. آپ کا منہ کئی دن تک نہیں دھلا ہوتا، آپ اسی کے ساتھ کام کرتے ہیں. میں اس میں ویڈیو کلپس شیئر کروں گی جس میں آپ میری حالت دیکھ بھی سکتے ہیں. لیکن یہ بات کرنا کہ آپ ہماری مرضی کی رپورٹنگ کریں، کیا آپ اس کو انڈورس کرتے ہیں؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. آج میں نے یہ ویڈیو اسی لیے کی کہ بیرون ملک بیٹھے ہوئے وکاس گوریا نامی شخص نے اب یہ وتیرہ بنا لیا ہے کہ وہ پاکستانی خواتین پر جتنا دل چاہے کیچڑ اچھالے، جتنا دل چاہے ان کو گندا اور برا بھلا کہے، اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. لیکن اگر اس کے خلاف احتجاج کریں پاکستانی خواتین تو وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ پاکستانی خواتین کے خلاف مغربی میڈیا اٹھ کھڑا ہوتا ہے، ان کا ساتھ نہیں دیتا. جبکہ وکاس گوریا کے ساتھ BBC، VOA اور DW اس طرح کے سارے ادارے کھڑے ہو جاتے ہیں. وکاس گوریا کے تمام تر دوست ہیں، سلمان حیدر ہیں، طاہا صدیقی ہیں، اس میں گلالے اسماعیل ہیں، ساتھ فورم ہے، گل بخاری ہے، ماروی سرمد ہیں، بہت سے نام ایسے جو اس کے اندر ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. لیکن جب ہماری بات آتی ہے تو ہمارے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوتا. افسوس کی بات، پچھلے دنوں مجھ پہ بہت کیچڑ اچھالا گیا، مگر پاکستان کی صحافتی برادری میں سے ایک شخص نے ایک متعلقہ کلپ نکال کے اس کو زمانی انداز میں پیش کیا، اس کی وجہ سے ساری کنٹروورسی کریٹ ہوئی. مگر پاکستان کی صحافت میں سے ماں سوائے جویریہ صدیق، شفا یوسف زئی، فریحہ ادریس، سمیہ راحیل قاضی صاحبہ میری بڑی بہنوں کی طرح، ان کے علاوہ کوئی بڑی آواز نہیں آئی اس کے خلاف کہ جنہوں نے اس کو برا بھلا کہنے والے کی مذمت کی ہو. الٹا خاموشی، مجرمانہ خاموشی رکھی گئی. یہاں میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ جب بھی کسی خاتون کے خلاف گالم گلوچ ہوئی سیاسی بنیادوں پر، ہم نے اس کو کنڈیم کیا، مذمت کی. مگر اس مرتبہ یہ مجرمانہ خاموشی کیوں تھی؟ اس سوال کا جواب میں آپ سے چاہوں گی کہ آپ کیا کہتے ہیں. البتہ مجھے یہ ضرور امید ہے کہ میرے سوشل میڈیا پہ بیٹھے بہن بھائی جنہوں نے ابھی ریسنٹلی بھرپور طریقے سے میرا ساتھ دیا، اس میں بہت سے نام ہیں. میں شکریہ بطور خاص ادا کرنا چاہوں گی صدیق جان کا، عمران ریاض کا، مخدوم شہاب الدین کا، فریحہ ادریس، جویریہ صدیق اور اقرا ناصر، سمیہ راحیل قاضی، اور اس طرح ابراہیم قاضی بھائی ہیں میرے، بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح، اللہ ان کو سلامت رکھے. جن لوگوں نے فرنٹ فٹ پر آ کر اس کی مذمت کی اور ہمارے ساتھ کھڑے رہے، میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہیں گے. اسی طرح ہم اب اس شخص جس کا نام وکاس گوریا ہے، جو یہ گالیاں دینے کا سلسلہ نہیں روک رہا پاکستانی خواتین کے خلاف، ہم اس کے متعلق ہم نے ایک ڈاکیومنٹ کریٹ کیا ہے کہ جس کو ہم تمام تر متعلقہ ایمبیسیز میں بھی بھیج رہے ہیں. اس کو ہم نے ڈچ گورنمنٹ کو ان کی ایمبیسی کے تھرو بھی بھیجا ہے، ان کے ایمبیسڈر کو آن بورڈ لیا ہے. تمام ڈپلومیٹک کور کے آفیسز میں ہم اس کی ایک کاپی بھیج رہے ہیں، اور ہم متعلقہ حکام کو کے علاوہ پارلیمنٹ میں اور متعلقہ جو بھی خواتین کے ادارے ہیں، نیشنل اسٹیٹس اور نیشنل کمیشن آن ویمن اسٹیٹس ان پاکستان، ان کی چیئرپرسن ڈاکٹر نیلوفر بختیار، تھینک یو ویری مچ، آپ نے بہت امید افزا بات کی. ملکہ بخاری ہیں اس میں، سرتاج گل وزیر ہیں، اور اس کے علاوہ مجھے PMLN کی کسی خاتون کا نام نہیں نظر آیا جنہوں نے کنڈیم کیا ہو اس ایکٹ کو. بڑی حیرت کی بات ہے. گالی کسی خاتون کو دینا تمام خواتین کے برابر ہے، کیونکہ ماں اور بہن کا ہی نام آتا ہے اس کے اندر، تو ماں اور بہن تو آپ خود بھی ہیں، بیٹی آپ خود بھی ہیں، اور آپ سب کے گھر میں بھی ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ کی آنکھیں جلد کھلیں اور آپ اس صحافتی برادری میں سے ان صحافی خواتین کے ساتھ بغیر کسی پولیٹیکل باعث کے شانہ بشانہ کھڑی ہوں اور سولیڈیرٹی پہ کھڑی ہوں. آپ سب کی سے میں دعائیں اور امید کرتی ہوں. اس میں ایک بڑا نام اویس توحید کا میں لینا چاہوں گی. تمام سینئر صحافیوں میں اویس توحید، عامر متین، اور اس کے علاوہ بہت سے ایسے لوگ ہیں. اسلام الدین ساجد ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، انہوں نے کھل کر اس کی مذمت کی اور کنڈیم کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا کہ ہم اسی طرح کسی سے ڈرے بغیر ہم اپنا کام جاری رکھیں بے خوف و خطر، اور پاکستان کی سالمیت کو ان بھونکنے والے جانوروں سے کوئی فرق نہ پڑے. پاکستان قائم و دائم رہے. آپ کی دعاؤں کے طلبگار ہیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.